भयानक तस्वीरें तुम्हें आज दिखाई जाती हैं, और यहाँ तस्वीरें, नंगी तस्वीरें, और इतना बड़ा तबका हमारे नौजवानों का इसमें हिलाक हो गया है, बर्बाद हो गया, जवानियाँ ख़त्म कर बैठे हैं। एक दो नहीं, मेरे पास हज़ारों की मिसालें मौजूद हैं। ये इंटरनेट जो है अफ्यूम, कोकेन और चरस गांजे से भी, ये जो दुनियावी ऐश व इशरत में हम पड़े हैं, दुनिया हमें जलील करके मार डालेगी, कुछ नहीं होना है। हमने बहुत सारे जनाजे जाते देखे उन लोगों के भी जिनको ये लगता था कि दुनिया की दौलत ही सब कुछ है, लेकिन दौलत उन्हें न बचा सकी, न उनको सुकून दे सकी, कुछ नहीं। हत्ता कि मैंने उन बुजुर्गों को देखा है, मिस्र में एक बहुत बड़े बुजुर्ग जिनका इंतकाल हुआ था, उन्होंने कुरान की तफसीर भी लिखी, लेकिन आशिक़ रसूल थे। उनकी मौत के वक्त हमारे उस्ताद और कई उलमा वहाँ पर बिस्तर के पास मौजूद थे। शेख मुतवल्ली शाहरावी रहमतुल्लाह अलैह, उनके बारे में ये चीज़ हमारे उस्ताद ने बयान की। जब बिस्तर पर वो लेटे हुए आखिरी सांसें ले रहे थे, बातचीत कर रहे थे, थोड़ी देर के बाद जो करीब से रहने के खड़े थे उनको कहा इधर से हट जाओ, इधर से हट जाओ। लोगों को हटाया और उसके बाद मुस्कुराते हुए उंगली उठाई और कहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्नका रसूलुल्लाह। कलमे तैयबा जो पढ़ा जाता है, आप पढ़ते हैं ना, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, जिसका मतलब होता है मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। यही कलमा है, यही तर्जुमा है। लेकिन उस बुजुर्ग ने जो कलमा पढ़ा था वो क्या था? अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्नका रसूलुल्लाह, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और मैं गवाही देता हूँ कि आप अल्लाह के रसूल हैं। मैं गवाही देता हूँ कि आप अल्लाह के। ये कलमा उसी वक्त बंदा कह सकता है जब रसूल को अपने करीब देख रहा हो। हर एक को ये कहने का नहीं है, हुजूर को अपने पास देख रहा हो। यह हमारे असातिज़ा गवाह हैं। हमने देखा है बुजुर्गों ने जब हुजूर की मोहब्बत में अपनी ज़िंदगियाँ कुर्बान की हैं, उनकी मोहब्बत में वो सरशार रहे, तो जाने से पहले भी उन्हें एजाज़ से बख्शा गया है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके सिराने के पास तशरीफ़ लाए, और जब हुजूर करीब हो तो फिर मौत का दर्द क्या, फिर रूह के निकलने का एहसास क्या। इस चीज़ को इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने एक वाक़े से बयान फरमाया था। एक शख्स उनसे सवाल करने आया था, कहा कि सुना है मोमिन की मौत अलग होती है, काफिर की मौत अलग होती है। मोमिन को तकलीफ़ नहीं होती, काफिर को बहुत तकलीफ़ होती है, ये कहाँ से साबित है? इमाम आज़म अबू हनीफा ने फरमाया सूरह यूसुफ पढ़ो, समझ में आएगा। सूरह यूसुफ पढ़ के आया, मौत का जिक्र ही नहीं। कहा इसमें तो कहीं है नहीं। कहा फिर से पढ़ के आओ। फिर गया, कहा इसमें तो कुछ नहीं। कहा क्या है? कहा यूसुफ और जुलेखा का वाक़या है। इमाम आज़म अबू हनीफा फरमाते हैं मैं वही तो कह रहा हूँ तुझको, यूसुफ और जुलेखा के वाक़े में क्या पढ़ा? ये नहीं पढ़ा कि जुलेखा ने सारी औरतों को एक महल में जमा किया, सबके हाथों में लीमू दी और छुरी दिया, और कहा जब यूसुफ आएंगे मैं कहूँगी तो काट देना। कहाँ ये पढ़ा? फिर क्या हुआ? कहा यूसुफ आए, सजा कर उनको संवार कर जुलेखा ने लाया हाल में, औरतों से कहा कि अब लीमू काटो। औरतें यूसुफ को देखती रही और उंगलियां काट दी। लीमू सबका गिर गया, 4-4 उंगलियां कट गई। ये कुरान में जिक्र मौजूद है। मुझे बताओ, आपकी बात अलग है, औरत वो भी उंगली काटेगी? उंगली काटेगी? छोटी सी चीज पर हा हू चिल्लाने वाली औरत 4 उंगलियां काट लेगी। वो कट गई, काटी नहीं थी, वो कट गई, वो हुस्न देखने में मसरूफ थी। इमाम आज़म फरमाते हैं इसी वाक़े से मैंने अख़ज़ किया है मोमिन की और काफिर की मौत में फ़र्क क्या होता है। काफिर तो भयानक शक्लें देख रहा होता है, दर्द में मुब्तला रहता है। मोमिन की रूह निकलने का एहसास इसलिए नहीं होता कि हुस्न मुस्तफ़ा सामने होता है। जमाले यूसुफ को देखते हुए कटी हुई उंगलियों का दर्द नहीं मालूम होता, तो जमाले मोहम्मद देखने के वक्त रूह निकलने का भी एहसास नहीं होगा। हम तमन्ना यही करेंगे इंशाअल्लाह, हुजूर हमारे सिराने तशरीफ लाएंगे, अपने हुस्न दो आलम से हम सबकी आंखों को नवाजेंगे, ज़रूर नवाजेंगे। लेकिन शर्त यह है कि दुनिया की मजाजी इश्क व मोहब्बत और इनके हुस्न के फितनों से अपनी आंखों को आज़ाद कर लो। आज अपनी आंखों को पाक कर लो। इंटरनेट के दीवाने हैं, उन नौजवानों से कहता हूँ
رات بھر موبائل کے چکر میں اسکرین پر جو بھیانک تصویریں تمہیں آج دکھائی جاتی ہیں، عریاں تصویریں، ننگی تصویریں، اور اتنا بڑا طبقہ ہمارے نوجوانوں کا اس میں ہلاک ہو گیا ہے، برباد ہو گیا، جوانیاں ختم کر بیٹھے ہیں۔ ایک دو نہیں، میرے پاس ہزاروں کی مثالیں موجود ہیں۔ یہ انٹرنیٹ جو ہے افیون، کوکین اور چرس گانجے سے بھی زیادہ خطرناک نشہ ہے۔ یہ ایڈکٹ بنا چکا ہے، آپ کو اندازہ بھی نہیں، آپ نشہ خور ہو چکے۔ بغیر کھانے پینے کے دن بھر رہ سکتے ہو، انٹرنیٹ کے بغیر پورا دن نہیں گزرتا آج تمہارا۔ ایسا ایڈکٹ تمہیں بنایا گیا۔ اللہ ماشاءاللہ سب کی بات نہیں کر رہا ہوں، لیکن جتنے ینگسٹرز ہیں، نوجوان ہیں، وہ سب اس کے پرستار ہو گئے، شیدائی ہو گئے۔ اور ہوتا کیا ہے، ٹھیک ہے انٹرنیٹ کے استعمال کو میں ناجائز و حرام نہیں کہتا، بہت ساری چیزیں آج اسی پر ڈیپینڈ ہیں، بغیر اس کے کام نہیں ہوتا، لیکن سرچ رپورٹ یہ بتاتی ہے کہ 80% نوجوان صرف پورنوگرافی سرچ کرتے ہیں، صرف بھیانک تصویریں، گندی تصویریں، عریاں فلمیں دیکھنے کے لیے اس کا استعمال ہوتا ہے۔ لوگ یہ تم اگر یہ سمجھتے ہو کہ کوئی نہیں دیکھ رہا، قرآن کہتا ہے کہ تمہاری آنکھوں کی خیانت کو بھی اللہ دیکھ رہا ہے، تمہارے دلوں میں گزرنے والے حالات سے بھی مولا واقف ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ بے خبر نہیں ہے، لہٰذا تم جب اپنی آنکھوں کو بے حیا کر ڈالو گے، ان آنکھوں کو گندی کر ڈالو گے، پھر کس منہ سے یہ تمنا کرو گے کہ میری آنکھوں کو بھی دیدار مصطفیٰ میسر آ جائے؟ آنکھوں کو پاک رکھو گے تو یہ کہہ سکتے ہو کچھ ایسا کر دے میرے کردگار آنکھوں میں، ہمیشہ نقش رہے روئے یار آنکھوں میں۔ یہ مفتی اعظم ہند کی دعا ہے، شہزادہ اعلیٰ حضرت فن، اب وہ بھی عاشق رسول دعا کرتے اللہ کی بارگاہ میں، تو کیا ہے اللہ کی بارگاہ میں کچھ ایسا کر دے میرے کردگار آنکھوں میں، ہمیشہ نقش رہے روئے یار آنکھوں میں، حضور کا چہرہ ہمیشہ میرے آنکھوں میں نقش ہو جائے۔ انہیں نہ دیکھا تو کس کام کی ہیں یہ آنکھیں کہ دیکھنے کی ہے ساری بہار آنکھوں میں۔ اور پھر کہتے ہیں فرشتے جو پوچھیں قبر میں کس کی امت ہو، یہ عاشقوں کا جواب دیکھیں، جو سچا محبت کرنے والا ہے وہ کیا کہتا ہے، فرشتے جو پوچھیں قبر میں کس کی امت ہو، مفتی اعظم کہتے ہیں میں جواب دوں گا لو دیکھ لو ہے تصویر یار آنکھوں میں، لو دیکھ لو کہ ہے تصویر یار آنکھوں میں۔ عزیزان گرامی، آنکھوں کو پاک کرو اور پھر تمنا کرو وہ یقیناً رسول نوازیں گے، میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نوازیں گے۔ میں نے اپنی زندگی میں جو عجائبات پچھلے 2 سالوں میں دیکھے، کبھی نہ سنے تھے نہ دیکھے تھے۔ اتنی بات ضرور کہوں گا، حضور کی محبت میں اور ان کی عزت میں جب بات کی جاتی ہے، ایک رات بھی وہ رسول ہمیں تنہا نہیں چھوڑتے، تنہا نہیں ہونے دیتے۔ اس محبت میں آنے کے لیے آپ کا دل دھڑکے، اس نبی کے لیے سینسیٹیو ہو جاؤ، سیریس ہو جاؤ۔ کرنٹ کو، تار کو ہاتھ لگانے سے جیسے شوق لگتا ہے، حضور کی عزت پر اگر توہین کی کوئی بات کرے تو اس سے زیادہ سخت کرنٹ آپ کو لگنا چاہیے۔